जो तर्ज बहुत अच्छा असूल है पहले जो तर्ज अमल थे कि चेंबर में आ गए केस लग गया, ऐसे हो गया, खड़े हो गए केस लग गया, अब वो सब चीजें हमने खत्म करनी है। 184 में तो बल्कि तरीक़ेकार वाज़े है उस कानून में, अब हम उसी पे चलेंगे। अनलेस आप कहते हैं कि उस कानून वो कानून गलत है, फिर दूसरी बात है, फिर आप पिटीशन नहीं सर, लेकिन जनाब की तवज्जो दिला दें इसीलिए कि कमेटी के सामने जल्दी पेश हो सके। आपने पूरी तवज्जो पूरी कौम को दिलवा दी, पूरा पाकिस्तान आपको शायद देख रहा है अभी, पता नहीं वो हो गई। और देखें, मैं एक और भी बात बड़ी गैर मुनासिब समझता हूँ, अब पिटीशन फाइल होने से पहले छप जाती हैं अखबारों में। अब ये मैं किसी पे उंगली नहीं उठा रहा हूँ, मगर इस पे भी सोचना चाहिए। तो क्या जब हम प्रेशर की बात करते हैं कि ये भी हम पे भी प्रेशर डाला जा रहा है एक तरीके से? देखिए ये भी नहीं, देखिए सिर्फ कहना कि प्रेशर एक तरीके का है दूसरे तरीके का नहीं है, मैं तो कभी किसी के प्रेशर में नहीं आता हूँ। हो सकता है आप ठीक है, होना भी नहीं चाहिए। और मैं आप फैसलों से देख के बताइए, हाँ जी ये प्रेशर में फैसला किया है, तो वो फिर आपकी बिल्कुल आपकी राय, आपकी अपनी राय, हर आदमी की अपनी राय होती है। तो ये भी ख़ास तौर से वकील, और एक नई चीज़ भी शुरू हो गई है कि वकील कह रहे हैं कि स्यू मोटो लो, भाई फिर उनको वकालत छोड़ देना चाहिए। जो वकील ये बात कहे उसको वकालत नहीं करना चाहिए। लेकिन बार एसोसिएशन का तो राइट है ना कि वो कहें। आप तो आए हैं ना, आप सुमोटो का तो नहीं कह रहे हैं, आपने तो माशाल्लाह पिटीशन दी, हम आपकी बात नहीं कर रहे हैं, आप अपने पे ना लीजिए। मगर मैं अक्सर देखता हूँ कि जी वकील कर रहे हैं। अच्छा, तो वकीलों के भी नुमाइंदे मौजूद हैं, आज हैं हमारे सामने मौजूद, सदर हैं सुप्रीम कोर्ट, आप भी आ जाएं सामने। देखिए ये अदालतों को हमें फिश मार्केट नहीं बनाना चाहिए। अब आपके नुमाइंदे ये खड़े हैं फिलहाल, अगली दफा आप एक बार एसोसिएशन के नुमाइंदे हैं, सारी बार एसोसिएशन के नहीं। जरा से ठहर जाइए ना जी। पाकिस्तान में दर्जनों बार एसोसिएशंस हैं, हम बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, ये सुप्रीम कोर्ट है, हमारी ताल्लुक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन से होता है, ठीक है। दूसरे हमारे जो बॉडी है, पाकिस्तान की बॉडी है, वो पाकिस्तान बार काउंसिल है, ये भी मुंतखब लोग हैं, हम नहीं मुंतखब करते हैं, आप करते हैं, इसीलिए हम इनकी कदर करेंगे। हो सकता है आपसे हम एग्री करें, मगर क्योंकि जब एक जमहूरियत का यही तकाजा है कि आप उसको भी मान लो जो आपका मुखालिफ है, क्योंकि वो जीत गया है। अब आपकी राह हो सकता है इनसे बेहतर हो सकता है मैं आपसे इत्तफाक करूंगा, मगर मैं आपको नुमाइंदे के तौर पे नहीं मिलूंगा, इनको नुमाइंदे के तौर पे मिलूंगा। अगर मैं किसी वकील को इनफरादी तौर पे मिल रहा हूं, फिर मुझे बताना चाहिए। मैं इनफरादी तौर पे वकीलों को मिलता ही नहीं हूँ, नुमाइंदे के तौर पे इस सिलसिले में भी इनसे मुलाकात हुई है, और पाकिस्तान बार काउंसिल के नुमाइंदे से भी जो यहाँ मौजूद थे उनसे मुलाकात हुई। तो ज़रा बात को आगे चलने दे, आपने बात निशानदेही कर दी, आ जाएगी पिटीशन, लग जाएगी। आज खत्म तो नहीं हो रहा है केस, अभी तो हमने आगाज शुरू की है। जी इंशाल्लाह आपकी मदद से देखें, सबकी मदद से आगे चलते हैं। My Lord, I represent Mr. Ehtizaz Ahsan. Did you not hear, or we have to repeat all that has been said again? My request is it should be considered together with the Lahore High Court bar petition. We will not consider this request because you want us to encroach on the powers of the committee. Lord, I will not do so. If you want me to violate the law of Pakistan, I will not do so. Lord, we are making a request that if the committee deems fit, repeating it. Well, that's third time you may be lucky. उसके साथ ही कंसिडर हो जाएगी। अभी अभी ने कह दिया है, ठीक है, कमेटी के पास जाने को दें। That's all. With the other one. Thank you. जी जरा वो बताइए, ये मेरे ख्याल में वहाँ से बात शुरू करते हैं जी। ये पढ़ दें। The Chief Justice of Pakistan, CJP, received a letter dated 25 March 2024 from 6 judges of the Islamabad High Court on 26 March 2024. Considering the gravity of the allegations leveled in the said letter, the CJP called a meeting on the same day with the Chief Justice and all the judges of the Islamabad High Court after iftar at 8 p.m. at the CJP's residence. The concerns of all the judges were heard individually in a meeting that lasted for over 2.5 hours. ये एक सेकेंड देखिए, आजकल जो है ना, कहना तो नहीं चाहिए मगर हो रहा है, क्या करें हम, पता नहीं गोबल्स का ज़माने को वापस ला रहे हैं कि प्रोपेगेंडा
بھائی اس سے زیادہ اگر کوئی مجھے بتا سکے چستی سے کسی نے کوئی کام کیا ہو. 26 کو خط ملا, وصول ہوا, 26 ہی کو ماہ رمضان میں افطاری کے فوراً بعد تمام ججز اسلام آباد ہائی کورٹ بشمول چیف جسٹس کے ساتھ ملاقات ہوئی. ٹھیک ہے, سرسری میٹنگ ملاقات نہیں ہوئی, 2.5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں میرے ساتھی سید منصور جو سینئر پیونی جن کو ہم کہتے ہیں مگر آئین میں سینئر موسٹ جج کا نام ہے, وہ بھی موجود تھے. ٹھیک ہے, تو اگر ہم اس بات کو اہمیت نہیں دیتے تو یہ کیا میٹنگ رمضان کے بعد نہیں ہو سکتی تھی؟ نہیں ہو سکتی تھی. فوراً کی, کہاں کی؟ چیف جسٹس ہاؤس میں کی. ٹھیک ہے, تو یہ اب آگے پڑھیے ذرا اگلا پہلا. The following day, 27 March 2024, the CJP met with the Attorney General and the Law Minister. And thereafter, the CJP, along with the senior puisne judge, met with the President of the Supreme Court Bar Association and the senior-most member of the Pakistan Bar Council present in Islamabad. A full court meeting of all the judges of the Supreme Court of Pakistan was called under the chairmanship of the CJP at 4 p.m. the same day. The full court deliberated over the issues raised in the letter sent by the 6 judges of the Islamabad High Court. A consensus was developed amongst the majority of the members of the full court that in view of the gravity of the situation, the CJP may hold a meeting with the Prime Minister of Pakistan on the issues raised in the said letter, and the meeting was adjourned. The Prime Minister... یہ ذرا سا دیکھیے, کم از کم کوئی بات یہ سمجھے, but there will be zero tolerance on the independence of the judiciary. کم از کم یہ تو میں اس کو نہیں. اب ہم کیا کر رہے ہیں؟ اب ہمیں اپنا کام تو کرنے دیں نا. ہو سکتا ہے کوئی اور ہم سے بہتر کام کرنا جانتا ہو. میں اس میں یہ نہیں کہتا ہوں میں عقل کن ہوں, مگر یہ اب صرف دیکھنا ہے کہ کس رفتار سے کام ہو رہا ہے. اب جو وکیلوں کے نمائندے ہیں, ایک سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے, وہ ہے ایسوسیشن, سالانہ انتخابات ہوتے ہیں اس میں, اور ایک ہے پاکستان بار کونسل, 5 سال میں ہوتے ہیں انتخابات, 5 سال میں انتخاب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہی وہ بھی میرے خیال میں ایک بہت اہم, جس کو اسٹیک ہولڈر کہتے ہیں, پتہ نہیں اس کا اردو ترجمہ کیا ہوگا, اسٹیک ہولڈر ہم استعمال کرتے ہیں. میرے خیال میں وہ ساری وکیلوں کی نمائندگی کر رہے ہیں سارے. ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے آپ کے مخالف بھی ہوں, مگر اس وقت وہ آپ کے جمہوری نمائندے ہیں, آپ کو پسند ہو یا نہ وہ ہیں. اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں, تمام ججز کی میٹنگ کرتے ہیں. اب ذرا یہ بتا دیں کہ پچھلی فل کورٹ میٹنگ کب ہوئی تھی؟ I think after you had assumed office, اس وقت ہوئی تھی ایک, جب Practice and Procedure Act was to be heard. I think before it, as far as I am aware, 18 اس سے پہلے میٹنگ ہوئی تھی 18 ستمبر 2023 کو. یہ پہلا دن تھا کہ جب میں چیف, وہ تو اتوار کے دن تھا, تو وہ ورکنگ ڈے نہیں تھا, تو پیر کا دن سب سے پہلا کام کیا, فل کورٹ کی میٹنگ کی. اور اس سے پہلے کب میٹنگ ہوئی تھی؟ 4 سال پہلے. کہاں تھی ساری بار, کہاں تھے سارے وکیل؟ مطلب مجھے نہیں سمجھ آ رہا. 4 سال فل کورٹ کی میٹنگ نہیں ہوئی. میں کسی پہ انگلی نہیں اٹھا رہا ہوں, میں صرف آپ کو ایک فیکٹ بتا رہا ہوں. اہمیت, انسٹیٹیوشن کی اہمیت چیف جسٹس سے نہیں ہوتی, انسٹیٹیوشن کی اہمیت تمام ججز سے ہوتی ہے, سول جج سے لے کر کے چیف جسٹس آف پاکستان تک. انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پہ کسی قسم کا کوئی حملہ ہوگا, ہم سب سے پہلے میں آؤں گا, پھر یقیناً میرے سارے ساتھی میرے ساتھ کھڑے ہوں گے اس میں. اور انٹرفیئرنس ہم کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کی اہمیت, مگر اگر کسی کا کوئی اور ایجنڈا ہے کہ میں ایسے کروں, میں ویسے کروں, پھر وہ انشاءاللہ یا تو پریزیڈنٹ بن جائیں سپریم کورٹ بار کے, یا چیف جسٹس بن جائیں, پھر وہ اپنی مرضی کر لیں. یہ جو پریشر جو آئے گا نا, ہم نہیں برداشت کریں گے پریشر اس طرح کا. اب یہ چیزیں ہم کر رہے ہیں ایڈمنسٹریٹیولی. فل کورٹ ایڈمنسٹریٹو فنکشن ادا کرتی ہے, جوڈیشل فنکشن نہیں ادا کرتی, آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں.
ایک ایڈمنسٹریٹو باڈی جو تمام ججز صاحبان تھے ملے، اور اس پہ ہم نے یقیناً لمبی بات ہوئی ہوگی کیونکہ تقریباً افطاری تک پہنچ گئی تھی میٹنگ 4 بجے سے. تو یہ فیصلہ ہوا کہ ایڈمنسٹریٹو ہیڈ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ہوتا ہے، اور اگلا چیف جسٹس سینئر موسٹ جج بھی ہوتا ہے، تو اس کو کنٹینیوٹی ملنا چاہیے کہ ہم لوگ ملیں پرائم منسٹر سے ایڈمنسٹریٹولی، ناٹ جوڈیشلی. ذرا فرق آئین میں فرق ہے چیزوں کے. کس سے ملے؟ پرائم منسٹر سے اور لا منسٹر سے. یقیناً